सा है दयार बाकी, जहाँ पे ये तज़किरा नहीं है वो कौन सा है दयार बाकी, जहाँ पे ये तज़किरा नहीं है वो कौन सा है दयार बाकी, जहाँ पे ये तज़किरा नहीं है हुसैनियत का चिराग जब से जला है तब से दयार बाकी। और ये शेर अदादार नजर कर रहा हूँ कि अलम संभाले हुसैन वाले दहकते शोलों पे चल रहे हैं, अलम संभाले हुसैन वाले दहकते शोलों पे चल रहे हैं, सभी के हैं दस तो पास सलामत, किसी का दामन सभी के हैं दस तो पास सलामत, हमारे मुश्किल कुशा अली हैं, हमें नहीं मुश्किलों से डरना, के हमारे मुश्किल कुशा हमें नहीं मुश्किलों से डरना, वो मुश्किलों से डरेगा जिसका जहाँ में मुश्किल वो मुश्किलों से डरेगा जिसका जहाँ में मुश्किल कुशा नहीं है वो कौन सा है दयार बाकी। हजार देशीर खास हमने एक बात करने की कोशिश की है, अगर तो हमको मौका नहीं मिला कर कहीं पढ़ने का, मगर ये मैं खाना है जाम जम नहीं है, यहाँ कोई किसी से एक नारे सलवार लहद ये मैयत से बोलती है, फिशार होगा फिशार होगा, लहद ये मैयत से बोलती है फिशार होगा फिशार होगा, कफन बहुत कीमती है लेकिन कफन में खाके कफन बहुत कीमती है लेकिन
کفن میں خاک شفا نہیں ہے, وہ کون سا ہے دیار باقی جو ذکر حیدر سے جل رہے ہیں, وہ تا قیامت جلا کریں گے, جو ذکر حیدر سے جل رہے ہیں وہ تا قیامت جلا کریں گے. حسد ہے ایسا مرض کے جس جہاں میں کوئی کہ حسد ہے ایسا مرض کے جس کی نعرہ سلوات جہاں میں کوئی دوا نہیں ہے, وہ کون سا ہے دیار باقی. علی کی مدحت کے پھول قرآن کی آیتوں میں کھلے ہوئے, علی کی مدحت کے پھول قرآن کی آیتوں میں کھلے ہوئے ہیں. بڑا تعجب ہے اندھے حافظ تجھے یہ کیوں سوجھتا, دیکھیے آخر میں کہ اس سے دس گنا آگے پڑھتا ہوں شاگرد میں, واقعی پیسے دیتے نہیں لیتا. ہاں ہاں بالکل صحیح ہے. نعرہ سلوات کہ بیت موجز پہ, بیت موجز پہ ہوا ہے کرم شاہ حجاز, کہ بیت موجز پہ ہوا ہے کرم شاہ حجاز, بیت موجز پہ ہوا ہے کرم شاہ حجاز, جا کے اللہ سے کعبے میں کیا راز و نیاز, جا کے اللہ سے کعبے میں کیا شیر دیکھ اکبر اعجاز کے ہمراہ کنیز کبرا, اکبر اعجاز کے ہمراہ کنیز کبرا, حج ادا کرنے لگے ازہر و اختر